बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको गज़ा के हवाले से इंतहाई अहम अपडेट्स देंगे। हम आपको बताएंगे कि क्या वाकई गज़ा के अंदर हिरोशिमा के बराबर बारूद और बमबारी की जा चुकी है, उसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है। इसके अलावा अल जज़ीरा के ब्यूरो चीफ की फैमिली को जो है वो निशाना बनाया गया है, उसके पीछे क्या हकाइक हैं। तैयब अर्दोगान मैदान के अंदर आ गए हैं। हर रोज कितने लोग जो हैं वो मारे जा रहे हैं, उनमें बच्चे कितने हैं, कितने लापता हैं। इसके अलावा जमीनी कार्रवाई का आगाज किया गया है, वो किस लेवल पे है इसराइल की तरफ से। हमास किस तरीके से फौजी छावनियों पे इसराइल के हमले कर रहा है और नामुमकिन इंतखाब की तरफ गजा के लोगों को धकेला जा रहा है, और समेत बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि वहां पे कितना नुकसान हो रहा है। हर रोज 350 से 400 के करीब जो है वो जिंदगी की बाजी हार रहे हैं, और सिर्फ इसराइल की बमबारी की वजह से। पिछले 2-3 दिनों से तो हम ये देख रहे हैं कि तादाद 600 से 700 तक पहुंच चुकी है, और अगर 700 लोग शहीद होते हैं तो उनमें तकरीबन 450 के करीब बच्चे होते हैं। ये एक इंतहाई इंसानी अलमिया आप इसको कह सकते हैं, और बहुत ज्यादा इस वक्त नुकसान हो चुका है। तकरीबन 18,000 लोग जो हैं वो जख्मी हैं, 7,000 लोग अपने जान की बाजी हार चुके हैं, 2,500 लोग जो हैं वो इस वक्त लापता हैं, जिनमें से तकरीबन 1,000 बच्चे हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त तबाही का क्या हाल हो चुका है, जबकि इसराइल अपनी इस जंग को अगले फेज के अंदर मुंतकिल करने की तैयारी कर रहा है। दूसरी तरफ से आलमी ताकतें, यूरोप, अमेरिका, इंग्लैंड समेत जितने भी बड़े पावर प्लेयर्स हैं वो सब के सब इसराइल को किसी न किसी तरीके से, चाहे वो असला हो, चाहे वो माली इमदाद हो, चाहे वो सफारती इमदाद हो, चाहे वो वर्बल सपोर्ट हो, वो सपोर्ट की जा रही है। और एक पूरा दुनिया का जो निज़ाम है वो इस वक्त इसराइल के पीछे खड़ा हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, अब बात करते हैं हिरोशिमा की। अच्छा, बहुत से लोग, बहुत इवन एक अमेरिकी अदाकारा ने ये ट्वीट कर दी कि हिरोशिमा के ऊपर 12,000 टन, यानी कि कहने का उनका मकसद ये था कि गजा के अंदर अब तक 12,000 टन बमबारी जो है वो की जा चुकी है, जो कि हिरोशिमा के बराबर है। ये पोस्ट जो है आज से 3-4 दिन पहले मेरे सामने आई थी, और जब मैंने देखा कि 12,000 टन वजनी कौन सा बम होता है, और जब मैं गया और जाके मैंने चेक किया कि इंटरनेट के ऊपर कि हिरोशिमा के ऊपर जो गिराया हुआ बम था उसका क्या साइज था, उसका क्या वजन था, तो वहां पे मैंने देखा कि वो तकरीबन 9,700 पाउंड वजनी था। जब मैंने उसको कन्वर्टर पे कन्वर्ट किया तो उसका जो वजन है किलोग्राम में 4,400 केजी उसका आया, जो कि टन में बहुत ही कम 4-4.25 टन बनता है। तो ये इंफॉर्मेशन जो है ये इस लिहाज से गलत है। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि जो नुकसान हो रहा है, जो तबाही हो रही है, वो हिरोशिमा के बराबर तकरीबन पहुंच चुकी है। अच्छा, 5 दफा गजा को इससे पहले माजी के अंदर निशाना बनाया गया 18 साल के अंदर, लेकिन जो इस वक्त जो बमबारी की जा रही है और जो हमला किया जा रहा है और जो जानी नुकसान है वो पिछले 5 के 5 हमलों को क्रॉस कर चुका है। और 18 साल के अंदर किसी भी जंग या झड़प के अंदर होने वाला सबसे ज्यादा जानी नुकसान इस हालिया लड़ाई के अंदर हो चुका है। तैयब अर्दोगान ने अपना मुंह खोला और उन्होंने कहा कि ये बहुत जुल्म हो रहा है, सेल्फ डिफेंस की भी एक इंतहा होती है, और ये तो सेल्फ डिफेंस की भी तमाम हदें अबूर की जा चुकी हैं। यूरोपीय यूनियन कब खड़ी होगी, कब जो है वो इसकी मुजम्मत करेगी, कब जो सलामती कौंसिल है वो इस मामले के ऊपर कोई बात करेगी। लेकिन इस वक्त हकीकत तो ये है कि ना वहाँ पानी है, ना वहाँ बिजली है, एनर्जी वहाँ पे नहीं है, अद्वियात वहाँ पे नहीं है, किसी भी किस्म की इमदाद जो है वो वहाँ पे नहीं पहुँचाई जा रही। सड़कों के ऊपर बमबारी हो रही है, पनागज़ीन कैंपों के ऊपर बमबारी हो रही है, और किसी भी जगह पे अस्पतालों पे बमबारी हो रही है, और किसी भी जगह पे किसी को अपना सर छुपाने की जो है वो जगह नहीं मिल रही। अब मैं आपको बताऊं कि एक अल जज़ीरा के ब्यूरो चीफ, उनकी बड़ी रिपोर्ट्स आ रही थी, कहा जा रहा था वो बड़ा सच दिखा रहे हैं, बड़ी हकीकत दिखा रहे हैं, और इसराइल की तरफ से उनको धमकियां भी दी गई। लेकिन अब खबर ये आई है कि उनकी बीवी
ان کا بیٹا اور ان کی ایک معصوم بیٹی چھوٹی اور خاندان کے دیگر افراد جو ہیں وہ بمباری کے اندر شہید ہو گئے۔ اور جب ان کے مناظر میں نے دیکھے تو وہ رکت امیز مناظر تھے، بہت ہی ظاہر سی بات ہے جب کسی کی جوان اولاد اور پورا گھر ہی اجڑ جائے اور اس کا پتہ ہو کہ وہ اب کبھی واپس نہیں آئیں گے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ دکھ کی کیا کیفیت ہو سکتی ہے۔ بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے نسل کشی کی جا رہی ہے غزہ کے اندر، ایک طرح سے لوگوں کو ناممکن انتخاب کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے، کیونکہ نہ وہ کہیں پہ پناہ لے سکتے، نہ وہ اپنے گھروں میں رہ سکتے، نہ ان کے پاس انرجی ہے، نہ ان کے پاس ادویات ہیں، نہ ان کے پاس پانی ہے۔ اب یہ لوگ کیا کریں گے، کہاں تک پہنچیں گے، کس طریقے سے، کس حد تک، یہ کوئی بھی ناممکن انتخاب اگر وہ کرتے ہیں اور ایک بڑی اکثریت کرتی ہے تو پوری دنیا کے اوپر اس کا کیا ایفیکٹ ہوگا، چلتا پھرتا بارود آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا نقصان پہنچا سکتا ہے۔ جبکہ اسرائیل اپنی اس جنگ کو نیکسٹ فیز کے اندر لے جانے کی کوشش کر رہا ہے اور وہاں پہ آج ایک ایکسرسائز بھی کی گئی، ایک جو ہوتا ہے صاف کرنے والا، روڈ صاف کرنے والا آپ کا بلڈوزر تھا، وہاں پہ بلڈوزر کے پیچھے ٹینک تھا، فوٹیجز جاری کی گئی، بلڈوزر راستہ صاف کر رہا تھا اور اس کے پیچھے ٹینک جو ہے وہ شیلنگ کر رہا تھا۔ کچھ انہوں نے ایکسرسائز کی وہاں پہ جا کے، ویڈیوز بنائی اور اس کے بعد پھر وہ واپس آ گئے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری تیاری مکمل ہے اور ہم کسی بھی وقت جو ہے زمینی آپریشن شروع کر سکتے ہیں۔ لیکن اس حوالے سے پوری دنیا ان کو یہ بتا رہی ہے کہ اگر انہوں نے غزہ کے اندر زمینی آپریشن شروع کیا تو یہ اسرائیلی فوجیوں کا قبرستان بن سکتا ہے۔ دوسری طرف جو مزاحمتی تنظیمیں ہیں غزہ کی، لبنان کی، وہ اپنا مقابلہ کر رہی ہیں اور کسی نہ کسی طریقے سے میزائل فائر کر رہی ہیں۔ جو لیٹسٹ انفارمیشن آئی ہے اس کے مطابق تقریباً 220 کلومیٹر دور مار کرنے والا ایک میزائل مارا گیا جو کہ علاق کے علاقے میں اسرائیل کی فوجی چھاونی پہ جا کے گرا، اور اس کے علاوہ بھی کچھ اور علاقوں سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کس طریقے سے ان میزائلوں نے نقصان پہنچایا، اور دونوں طرف سے ایک طرح سے گھمسان کا رن جاری ہے اور دونوں طرف سے کہا ہی جا رہا ہے کہ اگر اس وقت چیزوں کو سنبھالنے کی کوشش نہ کی گئی، جنگ بندی نہ کی گئی، امداد نہ پہنچائی گئی تو یہ جنگ جو ہے یہ پورے کے پورے خطے کو اپنے ایک طرح سے لپیٹ میں لے سکتی ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے جو لیٹسٹ انفارمیشنز آ رہی ہیں وہ ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ جو ایک اور جو لیٹسٹ انفارمیشن آئی ہے اس کے مطابق اسرائیل نے شام کے فوجی ٹھکانوں کے اوپر بھی ایک طرح سے حملہ کیا ہے اور وہاں پہ 8 شامی فوجی جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ لبنان سے بھی معاملہ چل رہا ہے، یمن سے بھی معاملہ چل رہا ہے، شام سے بھی معاملہ چل رہا ہے، ایران اپنی دھمکیاں دے رہا ہے، جو ترکی ہے وہ بھی اب اس کی ٹون بھی سخت ہو گئی ہے، سعودی عرب جو ہے وہ سفارتی معاملات کے اندر الجھ کے چیزوں کو سیدھا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اتنی جو ان ممالک کی جو مزاحمتی تنظیمیں ہیں اور وہ سب کی سب ایک طرح سے اکٹھی ہو رہی ہیں، اور جو امریکہ کے دشمن ہیں وہ ان تنظیموں کو ہر طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ معاملہ کتنا گھمبیر ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہماری ویڈیوز کا سلسلہ جاری رہے گا، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔